बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल औलाद पर। पाकिस्तान में 76 सालों से हमें जमहूरियत और डिक्टेटरशिप को पढ़ाया भी जाता है और सिखाया भी जाता है कि पाकिस्तान में डिक्टेटरशिप भी रही है, जमहूरियत भी रही है। लेकिन बदकिस्मती से जो हमें पढ़ाया जाता है, जो हमें दिखाया जाता है, जो हमें सुनाया जाता है, असल तौर पर हकाइक उस तरह नहीं होते। दिखा बात दिख, दिखाने की कुछ और होती है और अंदर बात कुछ और होती है। बात के पीछे बात कुछ और होती है। मीडिया पे, अखबारों पे, जब प्रिंट मीडिया होता था 90s में, ये जनरल मुशर्रफ के दौर से मीडिया आने से पहले, उस पे भी झूठ लिखा जाता था। अब जो डिजिटल मीडिया और सोशल मीडिया है, इस पे भी झूठ लिखा और सुनाया जाता है और दिखाया जाता है। अब बात ये है कि फौजी डिक्टेटर तो आए, ठीक है, वो बिल्कुल डिक्टेटर थे। वो अवामी मुफादात के खिलाफ था, आइन के भी खिलाफ था, कौमी मुफादात के भी खिलाफ था। और जो सिविलियन लीडरशिप आई है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब आए थे, उन्होंने अपनी सिविलियन डिक्टेटर वो बन चुके थे जमहूरियत की आड़ में। उन्होंने सिविलियन डिक्टेटर जो बने थे जब 1971 में 70 में इलेक्शन हुए थे, आम इंतखाबात हुए थे, तो किसने कहा था कि उधर मेजोरिटी मिल गई थी मुस्लिम लीग को, अवामी लीग को, उधर शेख मुजीबर रहमान को, इधर पीपल्स पार्टी को मेजोरिटी मिल गई थी। तो लेकिन सीट्स ज्यादा अवामी लीग की थी, क्योंकि आबादी ज्यादा मशरकी पाकिस्तान की थी। हक उनका बनता था वजीर आजम बनना, हुकूमत बनाना। लेकिन भुट्टो साहब ने यही सोचा, उन्होंने साजिश खेली। जनरल याहिया को कहा कि आप असम्बली का इजलास ना बुलाएं। गेम तो इन्होंने खेली मेन। जनरल याहिया तो बिल्कुल कसूरवार है पाकिस्तान के तोड़ने का। तो क्या एक जमहूरी लीडर जो होता है, वो क्या जमहूर के जज्बात की तर्जमानी नहीं करता, उनकी नुमाइंदगी नहीं करता, उनकी ज़रूरियात को, उनके जज्बात की नुमाइंदगी नहीं करता? बताएं। अगर भुट्टो साहब एक सिविलियन लीडर थे, एक जमहूरी लीडर थे, तो वो एक सिविलियन डिक्टेटर का रूप धार कर क्यों पाकिस्तान की असास और पाकिस्तान तोड़ने के पै दर पै हो गए? क्या आप कह सकते हैं वो जमहूरी लीडर है? बिल्कुल भी नहीं है। उनका ये जुर्म है सबसे बड़ा। फिर एक जब उन्होंने अपनी हुकूमत बनाने के लिए इक़्तिदार की खातिर उन्होंने पाकिस्तान तोड़ दिया, जनरल याह्या के साथ मिलकर, तो फिर उन्होंने एटमी प्रोग्राम जो है वो उसका आगाज किया। वो भी उनको क्रेडिट जाता है। लेकिन वो सेम टाइम एक पाकिस्तान तोड़कर फिर जो एक नया पाकिस्तान था, एक मशरकी जो मगरबी पाकिस्तान था, फिर वो उसके ममार कहलाने की उन्होंने कोशिश की, लीडर कहलाने की कोशिश की। तो ये तो तारीख, अब आज की नस्ल जो हकाइक जब बयान करती है तो वो पढ़ती है। नई नस्ल जो बड़ी पढ़ी लिखी और बाशऊर है, रिसर्च करती है, तो वो फिर उनसे नफरत ही करती है। हालांकि उनकी खदमात बहुत ज़्यादा हैं पाकिस्तान के हवाले से, जो है वो एटॉमिक प्रोग्राम के हवाले से या गरीबों के हवाले से। उन्होंने गरीबों का सुना था, एक नेशनलिस्ट वो लीडर था। ठीक है, उसके बाद आ जाएं आप बेनज़ीर पे, या नवाज शरीफ पे। तो बेनज़ीर साहबा का तो दौर ही बहुत मुख्तसर रहा था। 1988 में जब उनकी हुकूमत आई थी, 88 से 90 के दरमियान, ठीक है, और आईजीआई के मुकाबले में भी जीत गए थे। तो फिर दोबारा हुकूमत उनकी 93 से 97 तक रही थी चंद। तो जो है वो बेनज़ीर साहबा ने भी वो इतना नहीं था किया, लेकिन जो है वो उन्होंने भी कुछ चीज़ें कंट्रोल में करने की कोशिश की थी। लेकिन नवाज शरीफ साहब की तरफ आते हैं। नवाज शरीफ साहब जब 1990 से 93 वजीर आजम रहे, फिर 97 से 99 तक रहे, तो उन्होंने किस अदारे को बख्शा था? अदारों पे हमला किया, फिर कर्ज उतारो मुल्क सवारो, उन्होंने कैंपेन चलाई, अपने जमहूरी एतमाद का उन्होंने फायदा उठाया, उसको कैश किया। जब 2/3 मेजोरिटी 97 में लेकर आए थे वो, उन्होंने कहा था कि जब मुल्क दिवालिया हो गया था, इसी तरह आज की तरह उन्होंने कहा था मुल्क उतारो, कर्ज सवारो। तो पूरी पाकिस्तानी कौम ने, औरतों ने, अपनी खवातीन माओ बहनों ने बालियां उतार के नवाज शरीफ साहब को दी कि ये ले मुल्क उतारे, कर्जा मुल्क का उतारे और हमें सवार दे मुल्क को। आज देख रहे हैं कि मुल्क उसके बाद भी वजीर आजम जो है ना, नवाज शरीफ 2013 में बने थे। लेकिन क्या अवाम ने इतनी एनालिटिकल पावर या रैशनल अप्रोच थी या लॉजिकल अप्रोच थी, या अच्छाई और बुराई में फ़र्क करने का इतना पैमाना उनका मज़बूत था, इतनी सेंस मज़बूत थी कि यार 97 में हमने इनको वोट दिया, हम 2/3 मेजॉरिटी दे के आए हैं,
تو لے کر آئے ہیں ان کو، تو انہوں نے کیا کیا ہمارے لیے جو ان 2013 میں کر لینا ہے، تو 2013 میں بھی پھر وہ ریکارڈ قرضے انہوں نے لیے نواز شریف نے، تو آج اس کا ہم خمیازہ بھگت رہے ہیں، اور مہنگائی اس قدر پہنچ گئی ہے کہ کوئی مہنگائی پر بات کرنے کو تیار نہیں ہے، پولیٹیکل یا سیاسی جماعت یا سیاسی لیڈر صرف آپس میں ایک دوسرے پر الزامات کی بارش کر رہے ہیں، اور ہمیں انہوں نے بیوقوف بنایا ہوا ہے۔ کیا وہ 1997 کا وہ حساب لے گا نواز شریف سے؟ پھر جب انہوں نے عدلیہ پر حملہ کیا تھا، قانون کی حکمرانی کدھر ہے؟ آئین کی بالادستی کدھر ہے؟ پارلیمنٹ کی بالادستی کدھر ہے؟ جنہوں نے خود ایک جمہوری لیڈر ہوتے ہوئے، ایک حکومت میں ہوتے ہوئے، انہوں نے سپریم کورٹ پر، چیف جسٹس پر حملہ کر دیا تھا، بندوں پہ حملہ کیا، وہ بیچارہ پیچھے سے جان بچا کے نکلا تھا جسٹس، وہ کیا وہ نسیم شاہ تھا یا وسیم، کوئی نام تھا اس طرح کا، میرے ذہن سے ابھی نکل گیا، تو وسیم سجاد شاہ اس طرح کا کوئی نام تھا۔ تو دوسری 2013 میں پھر آئے تھے، پھر انہوں نے ڈکٹیٹرشپ کی، تو پھر جس طرح انہوں نے قرضے لیے، انہوں نے کہا مجھے کس نے پوچھنا ہے، میرا کون احتساب کرے گا بتائیں، میں ساروں کو تو ساتھ میں لا لیتا ہوں۔ اس سے پہلے پھر 2008 پہ آ جائیں، 8 پہ زرداری کی حکومت آئی، پیپلز پارٹی کی، اور زرداری صاحب نے کیا کیا، میمو گیٹ، پھر کیری لوگر بل، بلیک واٹر، ریمن ڈیوس، پھر جب یہ دہشت گردی، پھر امریکہ سے پیسے لے کر، ڈالر لے کر وہ ڈرون حملے اور دہشت گردی کرواتے، اپنے وطن میں دھماکے کرواتے، تو یہ سب کچھ کیا تھا بتایا جائے؟ کیری لوگر بل گیا تھا، میمو گیٹ کیا تھا، وہ منصور اجاز کی زبانی ساری سن لیں، یہ کیا چیزیں تھیں؟ ملک کے خلاف کی کون گیا تھا؟ ملک کو بیچ دیا تھا میمو گیٹ اور یہ کیری لوگر بل کی صورت میں آصف زرداری پیپلز پارٹی نے پاکستان کو بیچ دیا تھا، سیم اسی طرح اس کے سسر ذوالفقار علی بھٹو نے جیسے بیچ دیا تھا مشرقی پاکستان کو اقتدار کی خاطر، اسی طرح زرداری پیپلز پارٹی نے جب بھی پیپلز پارٹی آئی 2008 میں پھر اس نے بیچ دیا پاکستان کو۔ میں نے کیری لوگر بل ویڈیو بنائی ہوئی ہے، اور میمو گیٹ پہ بھی انشاءاللہ بناؤں گا۔ پھر آج عمران خان صاحب کی طرف، عمران خان صاحب نے جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا نشانہ بنایا اپنی اپوزیشن کو، نون لیگ پیپلز پارٹی کو احتساب کے نام پر ایک انتقام کا نشانہ بنایا۔ 2018 میں جب ان کو حکومت آئی تھی، چاہے جیسی بھی آئی، فوجی اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے آئی، ان کو چاہیے تھا کہ یہ عوام میں آ کر کہتے کہ مجھے سادہ اکثریت یا 2/3 میجورٹی دیں، میں قانون سازی کر سکوں، کرپشن پر سخت قوانین بنا سکوں، آئین بنا سکوں، کرپشن کو آئین میں جو ہے شامل کر سکوں۔ جب آئین میں شامل کریں گے تو کوئی اس کی خلاف ورزی کرے گا تو آرٹیکل 6 لگے گا، غداری کے مترادف ہوگا۔ تو اگر آپ اس قدر کرپشن پر آپ خاتمے کے لیے سیریس تھے، تو آپ عوام کو کہتے کہ مجھے سادہ اکثریت دیں، اسمبلیاں توڑ کر کہتے میں قانون کی شکل، آپ اس کو پارلیمنٹ میں قانون سازی کرتے، اور اس قانون کے ذریعے آپ ان کی جو ہے وہ احتساب کرتے کرپشن کا، ان کا جو پچھلے 40 سال حکومت کی ہے نواز شریف نے، ان سے لوٹی ہوئی دولت دلاتے قانون سازی کے ذریعے، اور اداروں کو کھڑا کرتے۔ آپ بشیر میمن صاحب نے کہا تھا میں غیر قانونی کام نہیں کروں گا، بالکل انہوں نے ٹھیک کہا تھا، کیونکہ قانون ہی نہیں ہے ایسا کوئی ان کو پکڑ کر اندر کر دیں بغیر قانون کے، یا تو آپ قانون بنا لیں، ایسا بنا لیں قانون کے آمدن سے زائد اثاثے پوری ایک انویسٹیگیٹو لیجسلیشن کریں، پوری بڑی مربوط قسم کی، اس کے لیے پلاننگ چاہیے ہوتی ہے، کچھ سال میں قانون سازی تیار نہیں ہو جاتی، بل 1 سال میں تیار نہیں ہو جاتا، اس کے لیے پلاننگ 5-10 سال لگتے ہیں ایسی لیجسلیشن کے لیے۔ جو آپ انٹلیکچوئلز ہوتے ہیں، جو تھنک ٹینک ہوتے ہیں، وکلا ہوتے ہیں، وہ بیٹھنا ہوتا ہے، انہوں نے بڑے ایکسپرٹ کی ٹیم ہوتی ہے، بہر ہے کہ یہ ایک الگ ٹاپک ہے۔ پھر آ جائیں آپ، مریم نواز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب بن گئی ہیں، یہ تو ایک سیاسی خاندان بنے ہوئے ہیں، یہ سیاسی خاندانی ڈکٹیٹرز ہیں۔ دیکھیں یہ نون لیگ کیسی ہماری عوام کی بدقسمتی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب بن گیا، اور عوام نے ووٹ بھی دی، اس دفعہ تو نہیں دیے، تو لیکن دیکھ لیں پھر عوام کا منہ چڑھانے کے لیے جنہوں نے بنایا ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب وہ بن گئی، دیکھ لیں پھر۔ یہ ڈکٹیٹر سے بھی اگر کوئی بدتر لفظ ہے، فاشزم یا اس سے بھی بدتر ہے، تو وہ یہ ڈیزرو کرتے ہیں نون لیگ پیپلز پارٹی والے۔ مجھے اجازت دیں، اللہ نے کے بعد۔